डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब साहब हमारे साथ मौजूद है और कुछ देर पहले ही इनकी किताबों का जिक्र हुआ और शेर का भी एक जिक्र हुआ। दोबारा भी अगर आप उसको जो है ना सुना दें हमारे नाज़रीन के लिए। देखें, जो अख़ुव्वत है ना, ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की रहमत है, अल्लाह ताला की देन है। लेकिन इसके पस मंज़र में ना एक शेर का बड़ा किरदार है, उसी ने हमें थोड़ी बहुत समझ बूझ फ़हम फरासत दी। तो वो शेर है कि खीरा न कर सका मुझे जलवाए दानिश फ़रंग, सुरमा है मेरी आँख का खाके मदीना व नजफ़। यानी जो दानिश फ़रंग है ये मुझे मुतहय्यर नहीं करती, ये मुझे मगलूब नहीं करती। मैं इसे सीखता हूँ लेकिन मैं इसके सामने क्या कहते हैं सजदा रेज़ नहीं होता, इसलिए कि मेरी आँखों की जो रोशनी और नूर है ना, वो सुरमा है मेरी आँख का खाके मदीना और नजफ़। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म का शहर हैं और हज़रत अली करमुल्लाह वजहू इल्म का दरवाज़ा है शहर का। तो ये जो इल्म का शहर और ये बस्ती है ना, जो कायनात है, वो उसकी खाक मेरी आंखों का सुरमा है। तो मुझे ये दुनिया के जो अलूम हैं ये क्या चुधियाएँगे मेरी आंखों को। तो यही वो वजह है कि अख़ुव्वत ने अल्हम्दुलिल्लाह सरमायादाराना निज़ाम के इस माहौल में बग़ैर सूद के एक प्रोग्राम मुतारफ़ करवाया। तो ये इसी सुरमा और इसी खाक की देन है। तो डॉक्टर साहब, लिखने की तरफ कैसे राग़िब हुए आप? आपके तजुर्बात, आपके मुशाहिदात कुछ ऐसे थे, आपने कहा कि कलम बंद कर लेना ज़रूरी है। जी बिल्कुल, वो बचपन में उस्ताद ने कलम थमाया और तख्ती दी, और ये याद है प्रोफेसर साहब को भी कि हम तो वो तख्ती जो लकड़ी की होती थी उस पर लिखते थे। तो वो फिर उसने लिखवाया और फिर लिखने के साथ किताबें पढ़ाईं और फिर वो शौक़ पैदा हो गया। तो यूँ फिर अल्हम्दुलिल्लाह 7-8 किताबें हैं। तो अभी इन्होंने तज़किरा किया अख़ुव्वत का सफ़र, 4 आदमी। एक और छोटी सी किताब है मौलू मुसल्ली, वो मैं आपको तो तोहफ़ा दे सकता हूँ, आपके सामईन को वो ख़रीदना पड़ेगी। ज़रूर हम भी ख़रीद कर पढ़ेंगे डॉक्टर साहब, हम भी ज़रूर पढ़ेंगे। अच्छा, आज की हमारी इस ट्रांसमिशन के तवस्सुत से हम आपके मशकूर हैं कि आप तशरीफ़ लाए। जो हमारे नाज़रीन हैं उन्हें अख़ुव्वत की तरफ से, अपनी तरफ से आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? पैगाम तो वही है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जो अपने लिए सोचते हो अपने हमसाए के लिए भी सोचो। सुभान अल्लाह। बस इसी में तमाम राज हैं, इसी में तमाम ज़िंदगी की कामयाबी है कि जो मैं समझता हूँ मेरे लिए अच्छा है वही मेरे भाई के लिए, मेरे हमसाए के लिए अच्छा है। बिल्कुल। तो वो उसी पे अमल करना है। तो नासिर साहब, आप आज का जो हमारा मौजू है उसको कंक्लूड किस तरह से करें? मैं आपको बताऊं जी, हम तो बातें करते हैं, डॉक्टर साहब ने एक प्रैक्टिकल साबित कर दिया। और मैं, हमारे उस्ताद हैं जस्टिस रिटायर्ड नज़ीर अहमद गादी साहब, डॉक्टर साहब को अच्छी तरह जानते हैं, मैं और शाह साहब दोनों उनसे सीखते हैं। वो मुझे कहने लगे जब इन्होंने जॉब छोड़ी, ये हमारे नाजरीन के लिए है, ये ब्यूरोक्रेट थे, कहते जब इन्होंने जॉब छोड़ी तो हर बंदा नाराज़ था। वो खुद कहते मैं नाराज़ हुआ कि इतनी अच्छी जॉब कौन छोड़ता है। अपनी जॉब छोड़ के इस काम में जब लगे तो आज जो उस वक्त इनके बैज फेलो होंगे वो सारे सोचते होंगे काश हम अमजद साकिब के साथ होते। वो कहाँ रह गए, ये कहाँ पहुँच गए। ये है वो हदीस पाक की तशरीह जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। देखें ना, हम अहादीस और तर्जुमा कर देते हैं लेकिन उनकी प्रैक्टिकल जब शक्ल नज़र आती है वो ऐसे लोगों के पास बैठ के नज़र आती है। आका ने फरमाया मन कान लिल्लाहि कान अल्लाहु लहू, जो अल्लाह की खातिर हो जाए वक्फ, अल्लाह उसका हो जाता है। मन कान फ़ी हाजत अखीही कान अल्लाह फ़ी हाजत ही, जो बंदा अपने किसी भाई के काम में लग जाता है उसके काम में अल्लाह लग जाता है। अब आप देखें, आप डॉक्टर साहब अपना काम खुद करें, दूसरी तरफ आपको ऑफर हो कि आपका काम अल्लाह करे, तो ज़्यादा अच्छा काम कौन सा होगा जी? बंदा खुद अच्छा करेगा या अल्लाह ताला अच्छा करेगा? तो आप अगर चाहते हैं कि आपका काम आपसे कई गुना बढ़कर कोई अच्छा कर दे तो वो ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। उतना अच्छा आपका काम, आपने क्या करना है, आपने अपने कामों को छोड़कर लोगों के कामों में लग जाएं, आपके सारे काम अल्लाह संभाल देगा। तो पैगाम यही है कि अपने साथियों के लिए, अपने पड़ोसियों के लिए, अपने दोस्तों के लिए हमदर्द बन जाएं, दिल में रहमत रखें और मुआफ़ करना सीखें।
آج کا خاص پیغام یہ ہے، دل میں ہر وقت غصہ لے کے بیٹھے رہنا، اپنا بلڈ پریشر ہائی کر لیں گے، اپنے آپ کو بیمار کر لیں گے، ہارٹ کی بیماری ہو جائے گی آپ کو، ٹینشن کی بیماری ہو جائے گی، ڈپریشن کی بیماری آپ کو، آپ ٹاکسک ہو جائیں گے، آپ ٹاکسک ہو جائیں گے، نہ خود اپنے گھر میں آپ کے آرام ہوگا، نہ آپ کے ارد گرد رحم ہوگا، باپ کے دل سے رحم نکل جائے گھر برباد ہے، بیٹے کے دل سے رحم دلی ایک ایسی صفت ہے جو گھروں کو آباد کرتی ہے اور معاشروں کو آباد کرتی ہے۔ معاف کرنا سیکھیں اور اپنے دل میں رحمت پیدا کریں۔ بڑی خوبصورت بات کی، بڑی خوبصورت بات۔ فاضل صاحب، جس طرح سے ہم نے ذکر کیا کہ کس طریقے سے سوسائٹی کو ہم مل کر تبدیل کر سکتے ہیں، انڈیویجولز کی کیا رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، آپ کو نہیں لگتا لاکھوں مساجد ہیں ہمارے ملک میں، ہر مسجد کو بھی اگر ریلیف سینٹر بنا دیا جائے تو ہر جو معاشرہ ہے وہ کس حد تک ترقی کر سکتا ہے اور ہم کہاں تک پہنچ سکتے ہیں؟ جی ایبسلیوٹلی، آپ جو فرما رہی ہیں، پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسجد تو واقعی ایک سینٹر تھا، اور میں پھر آج کی کیونکہ ہماری ممدوح شخصیت موجود ہیں، انہوں نے مساجد کو واقعی میں ایک کمیونٹی سینٹر بنایا ہے۔ قرض حسن جو یہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں یہ مساجد کو استعمال کرتے ہیں، اور اس میں کسی مکاتب فکر، مکتبہ فکر کی تفریق نہیں ہے۔ یہ چرچز میں بھی جاتے ہیں کیونکہ مائنورٹیز بھی، وہ بھی تو ہمارے پاکستانی ہیں نا، آنریبل پاکستانیز ہیں، چرچز کو استعمال کرتے ہیں، گردواروں کو استعمال کرتے ہیں، عبادت گاہوں کو استعمال کرتے ہیں بلا تفریق۔ تو پاکستان میں اخوت نے یہ بھی کر کے دکھایا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں مساجد جیسے ایک کمیونٹی سینٹر ہوتی تھیں، آج بھی مسجد کا وہ سوشل مینیفیسٹیشن اخوت کر کے دکھا رہی ہے، تو ہم باقی بھی اپنے اپنے لیولز کے اوپر کر کے دکھا سکتے ہیں۔ اور آئی ووڈ ہیو ٹو سے دس ایٹ دا کنکلوڈنگ نوٹ، جیسے پروفیسر صاحب فرما رہے تھے، بات بڑی صحیح ہے۔ میں اور پروفیسر صاحب یا ہماری طرح کے جتنے بھی لوگ ہیں سو کالڈ موٹیویشنل اسپیکرز، ہم باتیں کرتے ہیں لیکن ہماری باتوں میں بھی تاثیر نہیں ہے۔ جب ایک وہ شخص جس نے امپلیمنٹ کیا ہوتا ہے، اپلائی کیا ہوتا ہے، اور اس کے اندر جو وسعت پیدا ہوتی ہے، جو گہرائی پیدا ہوتی ہے، جو کشادگی پیدا ہوتی ہے، پھر جب وہ کوئی بات کرتا ہے اس میں اور ہماری باتوں میں واقعی بڑا فرق ہے۔ میں ڈاکٹر صاحب کو جب بھی ملتا ہوں تو میں ان کے لیے بہت دعا کرتا ہوں، اور آنیسٹلی اگر اس خطے میں کوئی واقعی نوبیل پیس پرائز کے لیے کوئی ایلیجیبل تھا، کوالیفائڈ تھا، تو وہ ان کی اخوت اور یہ تھے۔ بالکل، لیکن وہی والی بات ہے کہ انٹرنیشنلی ان کے بھی اپنے تعصبات ہوتے ہیں، اپنے بائسز ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر یونس صاحب کو انہوں نے دیا، حالانکہ ڈاکٹر یونس صاحب کے ماڈل میں کوئی 30-40% انٹرسٹ شامل ہے، اور دنیا کا سب سے بڑا نان انٹرسٹ فری ایک نیٹ ورک اربوں روپیہ قرض حسن ریوالو ہو رہا ہے، ہوتا جا رہا ہے۔ آئی وش کہ اللہ رب العزت ان کو یہ ریکگنیشن بھی دے، لیکن ان کو ضرورت نہیں ہے، ہمارے لیے قوم کے لیے یہ ایک باعث فخر معاملہ ہوگا۔ بالکل ہے، بالکل ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جاتے جاتے ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہم ذکر کر رہے تھے، جو لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں، جو اخوت کا حصہ بنتے ہیں، کچھ بہت بڑے لیول پر ہوتے ہیں، کچھ درمیانے درجے پر، اور کچھ یہ چاہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ حصہ ان کی طرف سے پہنچ جائے، جس طرح سے میں ہوں، یا اگر علی ہیں، کوئی بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہتا ہے، حصہ بننا چاہتا ہے، تو ان کے لیے کیا راستہ ہے؟ جی پہلے تو میں فیض صاحب کی خوش گمانی کا، پروفیسر صاحب کی مہربانی کا شکریہ ادا کروں گا۔ تو میں تو بڑا سو ہمبل with these kind words۔ دوسرا یہ کہ اخوت کے حوالے سے اخوت کی ویب سائٹ ہے www.akhuwat.org.pk، اس پہ چلے جائیں، اخوت کے فیس بک پہ چلے جائیں، بہت ساری وہاں پر تمام تفصیلات دی ہوئی ہیں، اور بہت سارے روشن ڈیجیٹل پاکستان ایک ایپ ہے، تو آپ کسی بھی بینک کی ایپ کھول لیں تو اس میں بھی آپ کو ڈونیشن کرنے کا موقع مل جائے، آپ چیک بھیج سکتے ہیں، آپ دفتر میں آ کے وزٹ کر سکتے ہیں، 400 دفاتر ہیں ہمارے، کہیں اخوت کا نام لکھا ہوا نظر آئے تو آپ وہاں جا کے بھی مدد کر سکتے ہیں۔